दोस्तों, ईरान ने यमन के हाउथीज के लिए कुछ बड़ा किया है। अमेरिका को उससे मुश्किल हुई है। अमेरिका ने नाराजगी जताई है, ईरान ने जवाब दिया है। ट्रिपल एच से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स हैं, लेकिन खास तौर से यमन के हाउथीज के लीडर ने बहुत बड़ा ऐलान किया है और अमेरिका और इंग्लैंड को डरा हुआ बताया है। सारी अपडेट्स एक एक करके आपके सामने इस छोटे से वीडियो में आने वाली हैं, लिहाजा बड़ी बारीकी से देखिएगा। शुरुआत यमन के हाउथीज से, फिर हम ईरान पहुंचेंगे, फिर डबल एच जो बच गए उन पर आएंगे। अंसारुल्लाह मूवमेंट के नेता का यह कहना है कि अमेरिका और उसके दोस्त रेड सी और अदन की खाड़ी में इजराइल से जो ताल्लुक रखने वाले जहाज हैं, उनके खिलाफ जो यमन लगातार ऑपरेशन चला रहा है, उन्हें रोकने में अमेरिका और उसके दोस्त नाकाम हैं। अब्दुल मलिक अल हौथी ने एक टेलीविजन स्पीच दी। ईरान के प्रेस टीवी न्यूज ने उसे हुबहू छापा, उस स्पीच को। अब्दुल मलिक अल हौथी ने जो कहा वो सुन लीजिए। अमेरिका और ब्रिटिश नेवल फोर्स यमनी आर्म्ड फोर्सेस की बैलिस्टिक मिसाइलों से डरती हैं। उन्होंने कहा कि वेस्ट की तमाम नेवीज यमन के समुद्री इलाकों को छोड़कर भाग रही हैं। यह अब्दुल मलिक अल हौथी ने कहा है। उन्होंने यह भी कहा कि यमन की नेवी ने अब तक इजराइल, अमेरिका और ब्रिटेन से ताल्लुक रखने वाले 166 व्यापारिक जहाजों यानी कॉमर्शियल जहाजों जिनसे माल ढोया जाता है, उन 166 जहाजों पर हमला किया है। और ये इस बात पर जोर दिया कि इजरायली ऑफिशियल्स भी यमन की मिलिट्री की कुव्वतों और हिम्मत को देखकर खौफ जताएं। दे आर टेरिफाइड, ये कहा गया, प्रेस टीवी में आप पढ़ सकते हैं। अब्दुल मलिक अल हौथी ने अपने इस बयान में कहा कि अमेरिका यमन के इजराइल मुखालिफ ऑपरेशंस को रोकने की पूरी कोशिश तो करता है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता, वो रोक नहीं पाता। उन्होंने इस तरह के जवाबी हमलों को रोकने के लिए अमेरिका के साथ काम करने के खिलाफ सऊदी अरब को भी वार्निंग दी। किसने? यमन के हौथी लीडर ने कहा सऊदी अरब इस आग से दूर रहे वरना हाथ जला लेगा। अमेरिका या दूसरे ममालिक की मदद ना करे, इजराइल के चाहत में, उससे दोस्ती की चाहत में ये ना करे, वरना आपको नुकसान भारी उठाना पड़ेगा। आपके कई पोर्ट और हवाई अड्डे हमारे निशाने पर हैं। अमेरिकी यमनी आर्म्ड फोर्सेस के ऑपरेशंस को नहीं रोक सकते, ये कहा गया लीडर की तरफ से, क्योंकि हमारी जुर्रतों की ताकत हमारे मजहब और ईमान से मिलती है। हौथी ने कहा कि यमन के हजारों लोग ज़ायनी दुश्मन के खिलाफ लड़ाई में शामिल होने के ख्वाहिशमंद, वो शहीद होने के ख्वाहिशमंद है, ये उन्होंने कहा। हौथीज के रहनुमा ने कहा कि इजराइल की सो कॉल्ड नेशनल सिक्योरिटी स्टडीज ने भी ये कबूल किया है कि लाल सागर में, रेड सी में यमनी फोर्स के हमलों के चलते इजराइल को बहुत तगड़ा इकोनॉमिक नुकसान पहुंचा है, उसकी कमर टूटी है। दोस्तों, INSS का जो रिपोर्ट आई थी, उस पर एक डिटेल्ड वीडियो कल ही आजाद बोल्ड इंडिया ने जारी किया था, उसे आप देखेंगे तो बारीकी से समझ सकते हैं कि कैसे पिछले कुछ महीनों में 40 से 50 हजार इजरायली कंपनियां बंद हो चुकी हैं और इजराइल को किस लेवल का नुकसान पहुंच रहा है। फिलहाल यमन के हौथी लीडर अब्दुल मलिक अल हौथी का बयान यहीं खत्म होता है। अब ईरान ने जो यमन के लिए किया वो समझिए। इसी सिलसिले में ये दूसरी खबर है। यूनाइटेड नेशंस में ईरान के जो एम्बेसडर हैं, उन्होंने अमेरिका को लताड़ा है। अमीर सईद इरावानी हैं ये एम्बेसडर, और उन्होंने ईरान की तरफ से यमन को हथियार मुहैया कराने के अमरीकी इल्जामों को नकारा है सिरे से। साथ ही ये कहा है कि ये यमन के ऊपर अमेरिका के जो हमले लगातार हो रहे हैं, उन्हें छुपाने के लिए इल्जामों का एक बहाना है। दरअसल अमेरिका का इल्जाम है कि ईरान ने यमन के लड़ाकों को बैलिस्टिक मिसाइल्स की टेक्नोलॉजी मुहैया करवाई है, जो समंदर में वेस्टर्न मुल्कों और अमेरिका के लिए नुकसान का सबब बन रही हैं। हाउथीज लगातार इन बैलिस्टिक मिसाइलों से, एडवांस ड्रोन से हम पर हमला कर रहे हैं, जिनमें अब तक 2 जहाजों के तो डूबने की खबर है और कई और जहाजों को बड़ा नुकसान हुआ है, बड़े बड़े भाड़ उसमें हुए हैं। तो ईरान ने कहा कि हमने उन्हें मुहैया नहीं कर पाया है, वो तो उन्हीं की लोकल देसी टेक्नोलॉजी है और आप उनसे नहीं निपट पा रहे हैं। ईरान इस तरीके से कह रहा है कि अगर हम कहीं बैलिस्टिक मिसाइल की टेक्नोलॉजी अपनी वाली मुहैया करवा देंगे तो पता नहीं लाल सागर में आपके साथ क्या होगा। यह बंद लफ्जों में एक संदेश होता है। हालांकि अंदर खाने और अंडर वाटर सबको पता है कि ईरान ने क्या किया है यमन के हौथीज को मजबूत बनाने के लिए। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और खबर का रुख अब स्क्रीन से कर लेते हैं डायरेक्ट। बाकी बची जो खबरें हैं, हिजबुल्लाह के पास जो हथियारों का जखीरा है वो इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को भेद भी सकता है और इजराइल के एयर डिफेंस को चकनाचूर भी कर सकता है। वॉशिंगटन पोस्ट के हवाले से कुछ घंटे पहले यह खबर ईरान की प्रेस टीवी ने छापी है।
کہ حزب اللہ کے پاس اس لیول کے ہتھیار ہیں، اس لیول کا ان کے پاس ذخیرہ ہے میزائلز کا، ڈرونز کا، ATGMs کا، کہ اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم آئرن ڈوم ہو یا کوئی بھی ہو انہیں روک نہیں پائے گا، کیونکہ انہوں نے ایڈوانس لیول پر جا کر ان کا پروڈکشن شروع کر دیا ہے، اور یہ ویپنز اسرائیل کے لیے بہت زیادہ مشکل کا سبب بن سکتے ہیں۔ اور اسی میں ایک پیرا ہے کہ اینالسٹ جو ہیں وہ ایسٹیمیٹ کرتے ہیں کہ حزب اللہ کے پاس لگ بھگ 1,30,000 سے 1,50,000 تک راکٹ ہیں، جو تباہی مچا دینے کے لیے اسرائیل کے کچھ حصوں میں بہت کافی ہیں۔ اچھا، اب ایک ایران کی اور خبر آتی ہے، میں یوں کر کے سوئچ کرتا رہوں گا۔ ایران نے ناٹو کے ان تمام ایلیگیشنز کو خارج کر دیا اس سرے سے کہ ایران نے رشیا کو یوکرین وار کے بیچ میں بیلسٹک میزائلز مہیا کروائی ہیں۔ اب بیلسٹک میزائل کا ذکر پہلے تھا یمن کو دینے کا الزام، اب دوبارہ روس کو دینے کا الزام۔ ناٹو فورسز کا، امریکہ بھی ہے اس میں، اٹلی بھی ہے، برٹین بھی ہے، کینیڈا بھی ہے، آپ کو پتا ہے کہ ایران نے بیلسٹک میزائل دی ہیں روس کو، اسی وجہ سے جو ہے وہ روس ایسی تیسی کر رہا ہے یوکرین کی، اور پورے ناٹو اور امریکہ وغیرہ یہ سب لوگ جو ہیں دے رہے ہیں یوکرین کو ہتھیار، پھر بھی وہ کچھ نہیں کر پا رہا روس کا۔ یار یہ ایران کی بیلسٹک میزائل ہے کیا بھلا؟ کیسے ہے یہ کتنی خطرناک ہے؟ ایران نے اتنا ذخیرہ کہاں سے بنا لیا؟ کیوں لیتے ہیں روس جیسے ملک بھی ان کی بیلسٹک میزائل؟ کیا بہت گھاتک ہیں یا بہت سستی ہیں؟ جنگ میں سستا نہیں دیکھا جاتا، جنگ میں لیتھل دیکھا جاتا ہے، وناشکاری، کتنا خطرناک ہے، جس سے جنگ جلد سے جلد اپنے مقصد تک کو پہنچ جائے، اپنے انجام کو پہنچ جائے۔ تو ایران نے کہا نہیں بھائی، ہم نے بیلسٹک میزائل نہیں دی۔ ایران نے ادھر بھی کہا کہ ہم نے یمن کو بیلسٹک میزائل نہیں دی، ادھر روس کو نہیں دی۔ ایران کی بیلسٹک میزائل کی چرچا ہے ہر طرف۔ ٹاپ کمانڈر جو ہیں ایرانی آرمی کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ سپورٹنگ ریزسٹنس ایران's اسٹریٹجک پرماننٹ پالیسی۔ ریزسٹنس فورسز چاہے وہ لبنان کا حزب اللہ ہو، یمن کے حوثیز ہوں، یا فلسطین، سیریا اور عراق میں ریزسٹنس گروپس ہوں، ان سب کو سپورٹ کرنا یہ ایران کی پرماننٹ اور اسٹریٹجک پالیسی ہے۔ ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ یہ ایران کے سینئر کمانڈر اگر کہتے ہیں، اٹ مینز کہ ایران کی حکومت کہتی ہے، اور ان کا نام بریگیڈیئر جنرل اسماعیل قانی ہیں، یہ کمانڈر ہیں قدس فورس کے۔ آپ سمجھ لیجیے۔ ایک پریس ٹی وی میں اور خبر ہے کہ اسپینش پرائم منسٹر نے، اسپین کے پرائم منسٹر نے ناٹو سے یہ اپیل کی ہے کہ غزہ کو لے کر اپنا ڈبل سٹینڈرڈ چھوڑ دیجئے آپ لوگ۔ ایک طرف آپ غزہ کے فلسطینیوں کے لوگوں کی مدد کی بات کرتے ہیں، آپ ٹو اسٹیٹ ٹو نیشن تھیوری کی بات کرتے ہیں، اور دوسری طرف آپ اسرائیل کو لیتھل ویپنز مہیا کرواتے ہیں، ایسے ہتھیار مہیا کرواتے ہیں جو غزہ میں عورتوں، بچوں، بوڑھوں کو، نہتوں کو مطلب بے وقت ہزاروں کے حساب سے قتل کر رہا ہے۔ یہ ڈبل سٹینڈرڈ آپ چھوڑ دیجئے اور فوراً سیز فائر کے لیے منادی کروائیے، سیز فائر کے لیے راستہ مہیا کروائیے۔ میڈیا آرگنائزیشنز کے لیے ایک اچھی خبر ہے، یا یوں کہیے کہ خبر ہے، پریس ٹی وی نے اسے چھاپا ہے اور آج 12 جولائی میں چھاپا ہے۔ میڈیا آرگنائزیشن پریس اسرائیل فار انہنڈرڈ ایکسس ٹو غزہ۔ انہوں نے، میڈیا آرگنائزیشنز نے اسرائیل کے اوپر اس بات کا پریشر ڈالا ہے کہ آپ لوگ ہمیں غزہ میں جا کر بنا رکاوٹ کے رپورٹنگ کرنے دیجئے، کیونکہ آپ سب کو بھی پتا ہے غزہ کی جتنی رپورٹس بھی آ رہی ہیں، وہاں کے لوکلز اگر اپنی جان جوخم میں ڈال کر وہ مناظر، وہ ظلم، وہ جرائم اسرائیل فورسز کے نہ نوٹ کریں، نہ ڈاکیومنٹ کریں، تو دنیا کو پتہ ہی نہ چل پائے کہ غزہ میں ہو کیا رہا ہے، کیونکہ وہاں تو انہوں نے سارے میڈیا آؤٹلیٹس بین کر دیے، ایون الجزیرہ۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ 70 انٹرنیشنل میڈیا اینڈ سول سوسائٹی آرگنائزیشنز نے اسرائیلی رجیم پر اس بات کا پریشر ڈالا ہے کہ غزہ پٹی میں میڈیا کی ایکسس کو آسان بنائے تاکہ وہ وار کو کور کر سکیں، اور ان آرگنائزیشنز میں ایسوسیٹڈ پریس، اے پی، ایجنس فرانس پریس، AFP، BBC، CNN، دی گارڈین، دی نیو یارک ٹائمز، دی واشنگٹن پوسٹ، اور نہ جانے کون کون سے بڑے میڈیا انسٹیٹیوشنز شامل ہیں۔ امید کرتا ہوں، ہاں، حماس ایک ایچ رہ گیا، حماس کی طرف سے یہ خبر ہے کہ اسماعیل، اس کا الگ سے ویڈیو پھر بنانا پڑے گا، رہ گیا، ٹائم ہو گیا، بہت سے لوگوں کو یہ بڑے ویڈیو لگتے ہیں۔ خیر، حماس نے سیز فائر کے بارے میں جو خبر آ رہی تھی امریکہ سے کہ بس ہونے والا ہے، اس کو خارج کر دیا ہے، بولا پیچ بہت پھنسے ہوئے ہیں۔ وہ پیچ کیا ہے میں الگ سے آپ کو بتاؤں گا۔
बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। आजाद बोल इंडिया आप ही का चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर लें। आप हमें सपोर्ट भी कर सकते हैं। आप लोग बहुत प्यारे व्यूअर्स हैं। खुश रहिए, सलामत रहिए।